बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद। अज़ीज़ तलबा किराम और नाज़रीन हज़रात, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। गुज़िश्ता 5 असबाक से हम मंसूबात पढ़ रहे हैं और उन मंसूबात की जो 12 किस्में हैं उसमें से जो 5 किस्में थीं जो जिनका ताल्लुक़ फ़ेल से था और उनका नाम भी मफ़ऊल था, बस क़ैद उनमें लगी हुई थी। बाज़ में मफ़ऊल बिही, किसी में मफ़ऊल लहू, किसी में फ़ी, किसी में माहू, और जहाँ कैद नहीं थी उसे मफ़ऊल मुतलक कहा गया और कहा जाता है। हमने 5 किस्में मफ़ऊलात की पढ़ ली थी। अब जो किस्म मंसूबात की छठी किस्म आ रही है वो है हाल। अब हाल आप उसके लफ्ज़ से ही समझ सकते हैं। हाल यानी हालत, वो किसी चीज़ की क्या तरीक़ा कार या वो क्या कौन से हालत में है। हालत समझ ले, जैसे कोई भी अच्छा, इसका ताल्लुक भी फेल से ही, क्योंकि ये जो हालत यहाँ पर जो मखसूस बयान की जा रही है ये फेल के बाद आती है। और ये किसकी हालत यहाँ पर बयान की जाती है? या तो फाइल की या तो मफूल की। और एक तीसरी सूरत ये है कि दोनों की, यानी फेल जब हुआ, वो काम जब हुआ तो जिसने काम किया उस वक्त उसकी क्या हालत थी। वो गुस्से में था, वो मजाक में था, वो खड़ा था, वो बैठा था, वो आराम से था, वो जल्दी में था। अब ये किस कैफियत में था, वो किस हालत में था, और जो इसमें इस हालत को बतलाता है उसको हाल कहते हैं। अब वो हाल बनता है फाइल का। इसी तरह कभी कभी ऐसा होता है कि फाइल का फेल वाक़े हुआ किसी मफूल पर। अब जब मफूल पर फेल वाक़े हुआ तो वो मफूल की हालत क्या थी, अब जो इसम उसको बतलाएगा तो वो भी हाल बनेगा लेकिन मफूल का। और कभी कभी ऐसा होगा कि एक ऐसा लफ्ज होगा जो काम के होने के वक्त फाइल की भी हालत बतलाएगा और मफूल की भी हालत बतलाएगा। तो जो लफ्ज ऐसा हो जो काम के होने के वक्त फाइल की क्या हालत, क्या कैफियत है वो बतलाए, या काम के होने के वक्त मफूल की क्या कैफियत थी वो बतलाए, या काम करने वाले और जिस पर काम किया जाए यानी फाइल और मफूल दोनों पर दोनों की क्या कैफियत थी ये बतलाए, तो उस लफ्ज को हाल कहेंगे। तो अब पढ़ते हैं हम कि हाल किसे कहते हैं और हाल किस शक्ल में आता है। तारीफ पढ़ लेते हैं। हाल वो इसमें नकीरा है। हाल है इसमें नकीरा है जो फेल के वाक़े होने के वक्त, यानी जब वो फेल वकू पजीर हुआ, वो जो फेल हुआ तो फाइल या मफऊल या बैक वक्त दोनों की हालत और कैफियत बयान करे। ये तो हो गई हाल की। अब लेकिन जिसकी हालत बयान करते हैं उसे जुलहाल कहा जाता है। तो जिसकी हालत बयान की जाए उसको जुलहाल कहते हैं। अगर फाइल की हालत बयान की जाएगी तो फाइल जुलहाल बनेगा, मफूल की हालत बयान की जाएगी तो वो मफूल जुलहाल बनेगा, और अगर दोनों की करेंगे तो दोनों ही जुलहाल अव्वल जुलहाल सानी बनेंगे। बहरहाल देखते हैं, मिसाल समझ में आएगी। अब जुलहाल की हाल की, जैसे हमने उसकी तारीफ पढ़ी, हाल इसमें नकेरा होता है। अब हाल इसमें नकेरा होता है तो जुलहाल अक्सर मारिफा और हाल हमेशा नकेरा। जुलहाल अक्सर मारिफा होता है और हाल हमेशा नकेरा होता है। अब जाहिर बात है, अब ये क्यों होता है तो इंशाअल्लाह आप हिदायतुल्लाह में उसकी वजूहात वगैरह पढ़ेंगे, काफिया वगैरह में। अभी तो आप देखने के एतबार से कैसा है उसी पे तवज्जो दें। कि जैसे मिसाल है क़राअत तालिबु क़ाइमन। अब इस मिसाल में आप देखेंगे क़राअ फेल है, पढ़ने का काम हुआ है, पढ़ने वाला अत्तालिबु फाइल है जो काम कर रहा है पढ़ने वाला, क़ाइमन यहाँ पर ये हाल बन रहा है। अब क़ाइमन यहाँ पर जो हाल बन रहा है तो ये फाइल की हालत बतला रहा है कि तालिब इल्म ने पढ़ा। तो तालिब इल्म ने जब पढ़ा तो तालिब इल्म ने जब क़राअ का काम किया, पढ़ने का काम किया, तो उसकी कैफियत और हालत क्या थी? तो लफ्ज़ क़ाइमन ये यहाँ पर उसकी हालत को बयान कर रहा है कि जब वो तालिब इल्म ने पढ़ा तो वो खड़ा था। तो क़ाइमन हाल हुआ, मंसूब है यहाँ पर हाल होने की बिना पर, और इसको नसब भी दिया है क़राअ फेल ने। अत्तालिबु यहाँ पर ये जुलहाल है और क़ाइमन यहाँ पर हाल है। आप दूसरी बात भी देख सकते हैं कि तालिबु यहाँ पर मारिफा है, जुलहाल है, मारिफा है, और क़ाइमन जो है
یہاں پر یہ حال بن رہا ہے اور نکرہ ہے، جیسے کہ تنوین آپ دیکھ رہے ہیں۔ دوسری مثال مفعول بھی کی دیکھ لیجئے، شربت میں نے پیا، الماء پانی کو۔ اب یہاں پر تو ضمیر جو ہے شربتو میں تو ضمیر انا کی فاعل ہے اور الماء مفعول بھی ہے، اور باردن ٹھنڈا تھا، تو ٹھنڈا یہ کیفیت ہے، حالت ہے، تو یہ کس کی حالت ہے؟ یہاں پر یہ پینے والے کی حالت نہیں تھی کہ پینے والا ٹھنڈا تھا، بلکہ جس پانی کو پیا گیا وہ پانی کی حالت اور کیفیت یہ تھی کہ وہ باردن ٹھنڈا تھا۔ تو یہاں پر الماء ذوالحال باردن حال، لیکن الماء جو ہے یہ مفعول بھی ہے، تو مفعول بھی کی حالت بیان کر رہا ہے، تو مفعول بھی ذوالحال اور باردن حال۔ اب یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ذوالحال الف لام کے ساتھ معرفہ ہے، معرب باللام ہے، اور باردن نکرہ ہے، جیسا کہ اوپر بیان کیا گیا کہ ذوالحال اکثر معرفہ اور حال تو ہمیشہ ہی نکرہ ہوتا ہے۔ اب تیسری مثال دیکھتے ہیں جس میں ایک لفظ ایسا ہے جو فاعل اور مفعول دونوں کی حالتوں کو بیان کر رہا ہے، جیسے کلمتو میں نے بات کی، الاستاذہ استاد سے، جالسینی اس حال میں کہ ہم دونوں بیٹھے تھے، یعنی بات کرنے والا میں بھی بیٹھا تھا، الاستاذ جس سے بات کی جا رہی ہے وہ بھی بیٹھے تھے، تو لفظ جالسین جو ہے یہ دونوں کی حالت کو بیان کر رہا ہے۔ تو کبھی کبھی حال ایسا اسم ہوتا ہے جو فاعل کی بھی حالت کو بیان کرتا ہے اور مفعول کی بھی حالت کو بیان کرتا ہے۔ اب ایک اور قاعدہ کہ ذوالحال اگر نکرہ ہو، ذوالحال اگر نکرہ ہو تو حال کو مقدم کرتے ہیں۔ اب یہ قاعدہ ہے جاءنی راکبن رجل، اب جاءنی رجل ہونا یہ چاہیے تھا کہ میرے پاس ایک شخص آیا، اب کیسا آیا؟ تو راکبن حال سوار ہونے کی حالت میں آیا ہے، لیکن قاعدہ یہ ہے کہ آپ دیکھیں گے ذوالحال یہاں پر رجل ہے لیکن وہ نکرہ ہے، جب نکرہ ہے تو پھر حال کو مقدم کر دیتے ہیں اور ذوالحال کو بعد میں لایا جاتا ہے۔ اور اسی طرح ایک بات اور کہ ذوالحال نکرہ معرفہ تو ہوتا ہے لیکن کبھی کبھی وہ معنوی ہوتا ہے، نظر نہیں آتا، چھپا ہوا ہوتا ہے، جیسے زید اکل جالسن، زید نے بیٹھ کر کھایا۔ اب یہاں پہ زید مبتدا بنے گا، اکلا فعل بنے گا، اور ہوا ضمیر فاعل ہے جو ذوالحال بن رہی ہے جالسن کے لیے، جالسن حال ہے، لیکن کس کی حالت بیان کر رہا ہے؟ ہم یہ سیدھا نہیں کہہ سکتے کہ زید کی، بلکہ اکلا کے اندر ہوا ضمیر ہے، کیونکہ ذوالحال یا تو فاعل ہوگا یا تو مفعول ہوگا، ذوالحال فاعل یا مفعول کا ہی ہوتا ہے، تو اب فعل اکلا ہے تو اس سے پہلے فاعل نہیں ہو سکتا، تو زیدن کو ہاں زیدن کی طرف ضمیر ضرور لوٹ رہی ہے، لیکن یہاں پر جو ذوالحال ہے وہ ہوا ضمیر ہے اور وہ نظر نہیں آ رہا ہے، اسی لیے کہا جاتا ہے کہ ذوالحال کبھی معنوی ہوتا ہے، جیسے ہوا ذوالحال ہے جو اکلا کے اندر مستتر ہے، پوشیدہ ہے، چھپا ہوا ہے۔ یہ تو ہوا یہ بات کہ جب ایک لفظ جو ہے وہ حال بن رہا ہو تو وہ منصوب ہوتا ہے، نظر آ جائے۔ کبھی ایسا ہوتا ہے کہ حالت بیان کرنے کے لیے ایک جملہ کافی نہیں ہوتا بلکہ پورا جملہ آتا ہے، تو وہ پورا جملہ جو ہے وہ حال بنتا ہے اور اس سے پہلے ایک واو حالیہ ہوتا ہے، دیکھتے ہیں۔ یا کبھی ایسا ہوتا ہے کہ نکرہ ہوتا ہے، جملہ ہوتا ہے اور وہ حال بنتا ہے۔ دیکھیے کیا مثال ہے، حال کبھی جملے کی شکل میں بھی آتا ہے، اور حال جب جملے کی شکل میں آتا ہے تو اس کے اندر ایک ضمیر کا ہونا ضروری ہے جو ذوالحال کی طرف لوٹے، جیسے جاؤ اباہم، جیسے وہ لوگ جاؤ یوسف علیہ السلام کے قصے میں ہے کہ سارے بھائی جب یوسف علیہ السلام کو انہوں نے کنویں میں پھینک دیا تو وہ اپنے والد کے پاس رات کے وقت روتے ہوئے آئے، تو اب یہاں پر جاؤ وہ سب آئے، اباہم اپنے ابا کے پاس، عشاءً رات کے وقت، یبکون روتے ہوئے، تو اب یہ یبکون فعل ہے، واو ضمیر فاعل، فعل فاعل میں کا جملہ فعلیہ خبریہ ہو کر حال بن رہا ہے، تو یبکون کس کی حالت بیان کر رہا ہے؟ تو یبکون میں ہم ضمیر لوٹ رہی ہے، جاؤ کی ہم ضمیر کی طرف، جاؤ میں واو ضمیر کی طرف لوٹ رہی ہے، تو یہ اس کی فاعل کی حالت کو بیان کر رہا ہے، تو یہاں پر ہی جملے کی شکل میں آیا ہے۔ جاؤ اباہم وہ آئے اپنے والد کے پاس، اب والد کے پاس آئے ہیں تو اباہم یہاں پر مفعول فی بن رہا ہے کیونکہ ایک جگہ ہے، کہاں آئے؟ اپنے ابا کے پاس۔ عشاءً مفعول فی زمانی بنے گا کہ کون سے وقت میں آئے؟ عشاء کے وقت میں آئے۔ اب یبکون جو ہے یہ جملہ ہے، جملہ مبنی ہوتا ہے اس لیے اس پر نصب نظر نہیں آئے گا، تو محلن جو یبکون جملہ جو ہے محل نصب میں ہے۔
यकुन जुमला हाल है, इसमें फाइल की वाव ज़मीर जाऊ फेल के फाइल की तरफ लौट रही है जो जुलहाल है। अब हाल वाले जुमले से पहले कभी वाव हालिया आता है, जैसे लकीतु बकरन, मैं बकर से मैंने मुलाकात की, वह हुआ जालिसुन, इस हाल में के वो जालिसुन बैठा हुआ है। तो अब यहाँ पर मैंने जो पहले बात कहने की कोशिश कर रहा था वो बात ये है कि कभी कभी जुमले की शक्ल में होता है और जुमले के अंदर जुमले से पहले वाव हालिया भी आता है। अब लकीतु बकरन और जालिसुन में वाव हरफ अत्फ नहीं है कि मातू मातू फले बनेगा, बल्कि यहाँ पर ये जुमला ये वाव हालिया कहा जाएगा। और ये किसकी हालत बयान कर रहा है? तो हुआ ज़मीर लौट रही बकरन की तरफ, तो मफूल भी जुलहाल बनेगा और ये जुमला हालिया से मिलकर अब मफूल भी बनेगा। तरकीब देख लेते हैं कि इसकी तरकीब किस तरह करते हैं। क़रअत तालिबु क़ाइमन, अब क़रअ फेल, अत्तालिबु ज़ुलहाल, क़ाइमन हाल, हाल ज़ुलहाल मिलकर फाइल हुआ, क़रअ फेल का, फेल अपने फाइल से मिलकर जुमला फेलिया खबरिया हुआ। तो इसी तरह और भी दीगर चीजों की तरकीब की जा सकती है। आज ये हाल का सबक हम इसी पर इक्तिफा करते हैं। मिलते हैं आइंदा सबक में। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।